चाहूंगी ये जो डीपीओ साहब जिसके बारे में आज पूरा ये चार्जशीट पेश किया आपने, इस हवाले से कोई ठोस इकदामात आप लोग ले रहे हैं? बाय द वे वो हैं कहाँ इस वक्त और वो कहीं और पोस्टेड हैं, वहीं पर हैं? इस पे क्या डेवलपमेंट हुई है जब से ये रिपोर्ट आई है पंजाब हुकूमत के सामने? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच, आपने मुझे इनवाइट किया। बात यह है कि वो वहीं पे अपनी ड्यूटी पे असाइन हैं और उनके खिलाफ कानून अपना रास्ता खुद बनाता है, क्योंकि जेआईटी के पास पावर्स हैं। जब समन होंगे वो नहीं आए, 2 समन्स में वो नहीं आए, एक समन में वो आए, दूसरे में जब उनको क्रॉस क्वेश्चनिंग के लिए बुलाया गया तो नहीं आए। तो उसके बाद फिर हमारे पास 161 की एक प्रोविजन होती है लॉ की, जिसमें उनको समन और अरेस्ट वारंट निकाल के जो है ना बुलाया जा सकता है। तो कानून अपना रास्ता तो बनाएगा, लेकिन बहैसियत यूनिफॉर्म पर्सन और कानून के खुद वो एक तरह से जिम्मेदार शख्स हैं, ऑफिसर हैं, तो उनको इसमें कोऑपरेट करना चाहिए था, लेकिन क्यों नहीं किया? इसमें बड़ा वाज़ेह आई थिंक फातोरी साहब ने बताया कि उनके ऊपर ऐसा कोई प्रेशर था इस तरह से ऊपर से कि वो एक तो उन्हें वो वीडियो ही बनाई और फिर उन्हें हमें मोबाइल देने से भी फोरेंसिक के लिए इनकार कर दिया। और जब आईजी से कहा गया कि जी आप इनसे कहें कि मोबाइल दें, तो उन्होंने कहा जी आप हमें लेटर लिखें, फिर हम इसका जवाब देंगे। हालांकि ऐसे मामलात में जब जीआईटी बन जाती है, वो कानून के ज़ाब्ते के तहत किसी को समन करती है, उसके खिलाफ शवाहिद हो, तो फिर लेटरबाजी नहीं होती, बल्कि वहां समन और वारंट की बात होती है। तो यहाँ पे एक नॉन कोऑपरेशन देखने में आई। गुजरात और वजीराबाद में पुलिस की जो प्रोटेक्शन होनी चाहिए थी, रिक्वायर्ड, वो नहीं थी। बिल्कुल अब्बासी साहब, ताज्जुब की बात इसलिए है क्योंकि ये वजीर आला पंजाब का अपना हलका है। इट्स वेरी सिंबॉलिक कि परवेज इलाही साहब के अपने हलके के अंदर जो पुलिस है, क्या वो मातहत नहीं है वजीर आला पंजाब की? और ये बाला ही बाला कई काम हो रहे हैं। क्या आप समझते हैं कि जो वजीर आला अपने कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर सिक्योरिटी मैनेजमेंट के ऊपर उसका कंट्रोल ना हो, तो सर फिर ये कैसे चल रहा है सूबा पंजाब का? इसमें ये जो सिचुएशन है वजीराबाद और गुजरात वाली, ये लगता है कोई इस तरह से प्री प्लान थी और ऐसी कुव्वतें और ताकतें इसमें शामिल थी या उनकी सरकर्दी में चीजें चल रही थी कि बहुत सारे लोग हमें इस मामले में बेबस नजर आए। सर बेबस तो शायद आप लोग भी कहीं ना कहीं नजर आए, क्योंकि मुनस इलाही साहब ऑन रिकॉर्ड कह रहे थे कि उन्होंने कहा कि पीटीआई की क़ियादत खुद बता दे वो कौन से अफसरान से एफआईआर दर्ज कराना चाहती है। आप लोगों ने भी परसू नहीं किया इसको, फिर वो एफआईआर फिर अपनी उधर जिसकी मर्जी की थी उसी मर्जी की दायर हुई। आप लोगों की मर्जी की तो एफआईआर भी नहीं हुई, तो आप लोग भी यहां शायद बेबस थे, आपने भी परसू नहीं किया उसे। जी बिल्कुल, देखिए हमने कई अटेम्प्ट की। हमने पहले जुबैर न्याजी साहब पहले वजीराबाद गए, वहां पे उन्हें जाके एसएचओ, हमारे पास वीडियोस मौजूद हैं, जब वो एसएचओ को रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारी कंप्लेंट ले लें, वो कंप्लेंट लेने से इनकार कर देते हैं, बल्कि वो कहते हैं कि थाने की बिजली नहीं है। बिजली जब उन्होंने इलेक्ट्रीशियंस का बंदोबस्त किया तो पता चला कि थाने की बिजली जो है ना वो काट दी गई है, और जहां से तार कटी हुई थी उसके पास ही जो है ना वो इंस्ट्रूमेंट भी पड़ा हुआ था जिससे तार काटी गई। तो ये सारी चीजें प्री प्लान थी। उनको पता था कि यहाँ एफआईआर दर्ज करने कोई आएगा, और जब एफआईआर दर्ज करने आएगा तो उसको इलेक्ट्रॉनिकली एक फीडबैक देनी होती है, रसीद देनी होती है। तो अगर बिजली ना हो तो वो फैसिलिटी जो है ना वो फिर एक्टिवेट नहीं होती, वो आप रसीद नहीं दे सकते। तो थाने की बिजली जानबूझ के काट दी गई थी। तो आप इन सारी चीजों को अगर डॉट्स को जोड़ें तो ये चीजें कोई ऑल ऑफ ए सडन नहीं हुई, बल्कि प्री प्लान की गई थी। आप अगर अटैक की जगह देखें जहां पे अटैक हुआ है, तो वो एक खास सूटेबल जगह थी जहां पे रोड तंग होती है, बिल्डिंगें नजदीक आ रही हैं और बिल्डिंग के ऊपर से बंदा फायर करता है, सामने से भी फायर करता है, ताकि बचने के चांसेस कम से कम हो और जो निशाना है वो खता ना हो। तो ये सारी चीजें जो जेआईटी की समझ में लगी हैं वो यही हैं कि ये सारी चीजें प्री प्लान थी। सर तो अभी फाइंडिंग्स तो आ गई ना, अब वो आप इसमें से इम्प्लीमेंट क्या क्या करा पाएंगे? मतलब अगर पूरी इन्वेस्टिगेशन के दौरान, एफआईआर दर्ज कराने के दौरान जो हमला होता है उस दौरान मामला आपके कंट्रोल में ही नहीं है, अब इसको इम्प्लीमेंट भी तो करवाना है। इम्प्लीमेंट कराने में आप कितने कॉन्फिडेंट है? उधर आप क्या करा सकेंगे? देखें, जेआईटी ने जो चीज एस्टैब्लिश करनी थी उसने तकरीबन मेरे नजदीक 80-90% एस्टैब्लिश कर ली है। हमने क्या एस्टैब्लिश किया, जेआईटी ने क्या एस्टैब्लिश किया?
JIT نے اس بیانیے کو جو وقار ستی کی ویڈیو سے 24 اگست کو چلتا ہے، وہ جو پلیٹ فارم بنایا گیا، جو ایک پلاٹ بنایا گیا، اس کو جو ہے ایکٹیویٹ جب کیا جاتا ہے تو JIT نے یہ اسٹیبلش کر لیا کہ ہاں وہ جو سارا پیچھے سے ایک نیریٹو بنایا گیا تھا، یہ وہ نیریٹو اس کو لانچ کرنے میں تھا. اور جب یہ جو بندہ لانچ ہوتا ہے، ہم نے اس سے یہ بھی اخذ کر لیا کہ یہ واقعی اسی نیریٹو کا ایک حصہ تھا، اس کا ایک کردار تھا، اس کو ایک چیز رٹائی گئی تھی. حالانکہ اگر آپ پولیگرافک رپورٹ دیکھیں تو وہ 93% اس کی ایکوریسی ہوتی ہے. وہ بڑا کلیئرلی کہتی ہے وہ رپورٹ جو ہے، اس کی انالیسز یہ ہیں کہ یہ ایک نہیں تھا، اس کے ساتھ اور لوگ بھی تھے جنہوں نے مل کے پلان کر کے اٹیک کیا، اور اس بندے نے باقاعدہ تربیت حاصل کی ہوئی تھی. کیونکہ میں خود بھی فوجی ہوں، سب سے مشکل پسٹل کا فائر ہوتا ہے، اور پسٹل کا فائر اتنے ڈسٹینس سے، اتنی ایکوریسی سے کرنا کہ آپ 13 بندوں کو یا اتنے بندوں کو زخمی کر لیں، تو اس کا مطلب ہے کہ بندہ ویل ٹرینڈ تھا، اس کی جو ایکوریسی تھی فائرنگ کی وہ بہت زبردست تھی. تو یہ ساری چیزیں بتاتی ہیں کہ بندہ بھی ویل ٹرینڈ تھا، ویل پلانڈ تھا معاملہ، جگہ کا تعین کیا گیا، اس کے بعد کے جو ایفیکٹس سے جو چیزیں تھیں ان کو بھی کیٹر کیا گیا کہ اگر وہ پکڑا جاتا ہے تو پھر کیسے اس نیریٹو کو ہم نے آگے لے کے چلنا ہے، پولیس اسٹیشن کو آتا ہے تو اس کو کیسے کاؤنٹر کرنا ہے. تو یہ ایک سارا ہمارا سم جو نقشہ بنتا ہے وہ ویل پلانڈ آرگنائز اٹیمپٹ تھا. میڈم سر وہ تو آپ لوگوں نے اسٹیبلش کر دیا، لیکن یہ جو لڑکا ہے جو پولیس کی تحویل میں ہے، اس کی حفاظت کے متعلق کیا اقدامات ہیں؟ کیونکہ خود خدشہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری صاحب نے کہا، اور آپ کی دیگر لیڈرشپ کے بھی خدشات ہیں کہ کہیں اس کی جان کو بڑا شدید خطرہ نہ ہو. یہ تو اس کی جان کی حفاظت تو اب پنجاب حکومت کر لے گی نا. مطلب دیکھیں، یہ CTD جو ہے اس کے اندر ہے، اس کی ایک جیل ہے، اس کے اندر یہ لڑکا، اور اس کے حفاظتی اقدامات تو پورے ہیں. لیکن کوئی جب کسی کو مارنا چاہے تو اس کو فزیکل اسالٹ ہی نہیں ہوتا، بلکہ اس میں اور بڑے طریقے ہوتے ہیں، سلو پوائزننگ ہوتی ہے، کوئی اور چیزیں ہوتی ہیں. تو بہت کچھ کیا جا سکتا ہے. جو یہ خدشات ہیں یہ بالکل اپنی جگہ پہ بالکل قائم ہیں اور صحیح ہیں، اور اس کی جان کو واقعی خطرہ ہے، اس میں کوئی شک نہیں. سر وہ پرائم وٹنس ہے آپ کی جو پارٹی کے سربراہ، ان کے اوپر قاتلانہ حملے کا، یہ پورے واقعے کا، وہ آپ کی پنجاب حکومت کے تحویل میں ہے. مطلب ایٹ لیسٹ اس جورسڈکشن میں تو ہے آپ کے صوبے کے. اتنا کانفیڈنس جتنا میں ایکسپیکٹ کر رہی تھی وہ مجھے آپ کی بات سے جھلکا نہیں. دیکھیں، کانفیڈنس پورا ہے، وہ جیل کے اندر ہے، اس کو کوئی مل نہیں سکتا. ویڈیو کیوریج وہاں موجود ہے، جب وہ نکلتا ہے اس کے ٹائمنگز نوٹ کیے جاتے ہیں، ویڈیو پہ ریکارڈنگ ہوتی ہے، جب وہ واپس جاتا ہے اس کی ویڈیو ریکارڈنگ ہوتی ہے. کوئی ان آتھرائز پرسن اس سے مل نہیں سکتا سوائے JIT کے پرسنلز کے. وہ ساری میجرز لے لی گئی ہیں. جیل کا جو سسٹم ہے بڑا اسٹرکٹ ہے وہاں پہ. حکومت پنجاب نے میجرز ساری لے رکھی ہیں، لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ یہ کہہ دینا کہ اس کی جان کو خطرہ پھر بھی نہیں ہے، کوئی اٹیمپٹ نہیں کرے گا کسی نہ کسی طریقے سے، تو یہ بات تھوڑا سا اس کو جسٹیفائی نہیں کر سکتے آپ. خطرہ ہے، اور خطرہ جو ہے ایک آبویس ریزن ہے کہ اس کو خطرہ، کیونکہ بہت بڑے پلاٹ کا حصہ ہے، وہ غائب ہوتا ہے تو وہ پلاٹ جو ہے وہ جو ہے ایک طرح سے ڈیفینس اس کا بڑا مضبوط ہو جاتا ہے. ہماری اس کو ایکسپوز کرنا مشکل ہو جائے گا. تو خطرہ ہے، یہ کہیں گے نہیں خطرہ بالکل نہیں، ہم اس کو کھلا چھوڑ دیں یا اس کے میسر نہ بند کر دیں، ایسی بات نہیں ہے. اسی خطرے کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے پورے میجرز لے رکھے ہیں CTD کے اندر، اور ہمیں امید ہے کہ ایسی کوئی اٹیمپٹ کرنے میں، فزیکل اٹیمپٹ کرنے میں یا کوئی اس طرح سے اٹیمپٹ کرنے میں کامیاب نہیں ہوگا. بہت شکریہ. مصدق عباسی صاحب ہمارے ساتھ تھے، ترجمان پنجاب حکومت.